अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। हमारी सब दुआएँ आपके साथ हैं, सारी दुआएँ आपके साथ हैं। खुदा की ज़ात इसी तरह आप पर अपनी रहमतों के साए बरसाता रहे, आपके बच्चों पर आपका साया कायम रहे और आपके वालिदैन का साया जो है वो भी आप पर कायम रहे। हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और ज़्यादा से ज़्यादा जो ये व्हाट्सएप ग्रुप है, इसमें इसका लिंक भी ज़रूर शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसका लिंक पहुंचे और जो राय आपसे मांगी जाती है उसका इजहार भी ज़रूर किया करें। दोस्तों, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब जो हैं दिन ब दिन अपने कदम जमाते जा रहे हैं, मजबूत होते जा रहे हैं। इनकी हुकूमत मजबूत होती जा रही है क्योंकि अवाम मजबूत हो रही है। मईशत सबसे बड़ा प्रॉब्लम जो इस मुल्क है, अगर देखा जाए तो बहुत स्ट्रांग हो रही है। शहबाज शरीफ ने अपनी टीम को भी मजबूत करना शुरू कर दिया है। खबर है कि वफाकी काबीना में तुसी और अदो-बदल के सिलसिले में वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने ज़रूरी सलाह मशवरे मुकम्मल कर लिए हैं। वफाकी काबीना में तुसी और अदो-बदल के सिलसिले में वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने ज़रूरी सलाह मशवरे मुकम्मल कर लिए और तवक्का है कि इस सिलसिले में फैसला आइंदा चंद रोज में सामने आ जाएगा। बताया जा रहा है कि वज़ीर-ए-आज़म ने हुक्मरान पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ से मुशावरत मुकम्मल कर ली है। उन्होंने इस बारे में हुकूमत की हलीफ जमातों की क़यादत को भी एतमाद में लिया है। काबीना में अहम तरीन जो शमूलियत वज़ीर-ए-आज़म के साबिक प्रिंसिपल सेक्रेटरी सैयद तकीर शाह का इजाफा होगी, जो इन दिनों आलमी बैंक में एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर है। उन्हें गुज़श्ता साल नवंबर में 4 साल के लिए इस मनसब पर ओहद किया गया था और साबिक निगरान वज़ीर अनवारुल हक काकड़ ने इनका इस्तीफा मंजूर करके वाशिंगटन में बैंक की जिम्मेदारी कबूल करने की इजाजत दी। इनका तकर्रर वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ पहले ही कर चुके थे। मालूम हुआ है कि वज़ीर-ए-आज़म ने कई हफ्ते कबल उन्हें वतन वापस आने का कहा और वफाकी काबीना का हिस्सा बनने की दावत दी, जिसे उन्होंने अब कबूल कर लिया है। वफाकी काबीना में मुकम्मल वजीर के दर्जे पर फायज होंगे और उन्हें वज़ीर-ए-आज़म का मावन खुसूसी मुकर्रर किया जाएगा। ज़ाहिर है बहुत अरसा उन्होंने काम किया है, हुकूमतों के साथ तजुर्बाकार हैं, तो शहबाज साहब अगर उनके साथ फील करते हैं कि वो एक तजुर्बाकार इंसान है, उनके साथ उनकी ज़ाहिर है बहुत ज़्यादा वक़्त भी गुज़रा है, तो ये भी एक अच्छा इज़ाफ़ा हो सकता है। वफ़ाकी काबीना फ़िल वक़्त 18 अरकान पर मुश्तमिल है, जबकि हुकूमत के कलमदानों की तादाद मजमूई 33 है। 2 वज़राए मुमलकत, 3 ख़ुसूसी मुआवनीन और 1 मुशीर वफ़ाकी हुकूमत का इस वक़्त हिस्सा है। वफ़ाकी काबीना के अहम कलमदानों में ज़्यादा रद्द-ओ-बदल की तवक्का नहीं है, ताहम 4 से 5 वज़रा के महकमे को ज़िम्मेदारियाँ सौंपे जाने का इम्कान है। जिन अरकान पार्लियामेंट के नाम इन ज़िम्मेदारियों के लिए सामने आए हैं, इनमें सेनेटर तलाल चौधरी, अक़लीती सेनेटर खलील ताहिर सिंधु, डॉक्टर तारिक फजल चौधरी, हनीफ बासी और इख्तियार वली का नाम शामिल है। सारे के सारे कमाल के नाम शामिल हैं और काम करने वाले शामिल हैं और इन लोगों की ज़रूरत है और बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। इसमें से जो सेनेटर तलाल चौधरी जो हैं, डॉक्टर तारिक फजल साहब हैं, चौधरी हैं, हनीफ अब्बासी और इख्तियार वली, ये 2 फ़ायदे होंगे। एक तो ये जिन महकमों में फिट होंगे, जिन महकमों की इनको ज़िम्मेदारी सौंपी जाएँगी, उन महकमों को हिला के रख देंगे और दूसरा उसके साथ-साथ हुकूमत की नुमाइंदगी मेन स्ट्रीम मीडिया पर भी करेंगे। अभी भी कर रहे हैं, लेकिन जब वज़ीर बन जाएँगे तो ज़रा थोड़ा-सा ज़्यादा रगड़ लगाएँगे। इनमें इख्तियार वली तो ख़ैर अब भी इतना टाइम दे रहे हैं कि मेरा ख़्याल है कि वो अपने घर और बच्चों वालों को कितना टाइम देते हैं मुझे नहीं पता। लेकिन जब ये वज़रा बनेंगे तो फिर अपने महकमे की कारकर्दगी और अपनी हुकूमत की कारकर्दगी और अवाम ज़ाहिर है जब बंदा वज़ीर बनता है तो उसके ज़िम्मेदारियों में इज़ाफ़ा होता है, तो वो पूरी करते हुए मेरे ख़्याल में ये चारों मेन स्ट्रीम मीडिया पर हमें नज़र आएँगे और हम इनसे ये भी उम्मीद करेंगे कि ये चारों मेन स्ट्रीम मीडिया के अलावा ये जो डिजिटल मीडिया है वहाँ पर भी आए। आप जो है वो देखेंगे। बट एनी हाउ, गुज़श्ता साल मार्च में मौजूदा मखलूत हुकूमत के इक़्तिदार संभालने के बाद वफाकी काबीना में ये पहली बड़ी तुसी होगी। इस दौरान पता चला कि मुस्लिम लीग नून के सदर मियां नवाज शरीफ की हिदायत पर वज़ीर-ए-आज़म ने तय किया वफाकी काबीना के अरकान की कारकर्दगी और काबीना की मजमूई इस्लाहत की बाकायदगी से जायजे का निज़ाम कायम भी किया जाएगा, जिसके बाद ऐवान सदर वज़ीर-ए-आज़म सहमाई बुनियादों पर कारकर्दगी के हवाले से एक जायजा मुरतब करेंगे। मेरे ख्याल में ये होना चाहिए। देखिए 100-100 लोगों के साथ वज़ारतें उज़्मा चलती रही है, लेकिन यहाँ पर अगर कम से कम ये 33-34 लोग हैं, तो ये हुकूमत को मज़बूत करेंगे और अपनी हुकूमत को मज़बूत करने के लिए जब आपके पास पावर होगी और वो तजर्बाकार लोग हैं, मैं कह रहा हूँ कि ये जो नाम 5-6 हमें बताए जा रहे हैं, बहुत तजर्बाकार लोग हैं। ये वो लोग नहीं है जिनको खुश करने के लिए या जो एक माज़ी में इल्ज़ाम लगाए जाते थे, वो नहीं है। ये सारे के सारे और शहबाज शरीफ के साथ तो काम करने वाले लोग अगर जो काम करने वाले हैं, वो शहबाज साहब उनको एडजस्ट करें और बाद में वो अपने-अपने मफादात के निकल पड़े, चाहे वो कोई भर्ती हुआ हो, ऐसे ही साथ में कोई चलते-फिरते किसी ने भर्ती करा दी हो, जी ये फ़ोटो चंगी लांदा है या किसी इस किस्म की और चीज़ हो,
تو وہ بھی اگر کام نہ کر رہے ہو تو ان کا بھی مطلب کہ ان کو بھی سمجھ آ جاتی ہے. تو کام کرنے والے لوگوں کی تو جگہ ہے شہباز شریف کے ساتھ, اور جو کام نہیں کریں گے ان کا بھی آپ کو پھر پتا ہونا چاہیے. رچرڈ گرنیل کے حوالے سے تہلکہ خیز خبر ہے. پہلی خبر یہ ہے کہ رچرڈ گرنیل سے متعلق ایک ویڈیو کلپ تھا, وہ ویڈیو کلپ وسیم بدامبی کے شو کا, جس میں حنیف عباسی بتا رہے تھے کہ رچرڈ آپریشن گولڈ سمتھ سے تعلق رکھتا ہے. وسیم دابی نے وہ کلپ ٹویٹ کر دیا. رچرڈ نے وسیم دابی کو جواب دیا, تم حکومتی صحافی ہو یا جیلی صحافی ہو. کافی تصحیح کی اور ساتھ ہی نعرہ لگایا, عمران خان کو رہا کرو. اب اندازہ کریں کہ ایسی تنگ نظری کسی گورے کی ہو سکتی ہے. اب تو کنفرم ہے کہ اکاؤنٹ یوتھیے ہی کو رینٹ پر دیا گیا ہے. میں پہلے سے بتا رہا ہوں کہ یہ گوروں کی وینا ملک ہے, جس طرح پاکستانی وینا ملک تھی نا, یہ گوروں کی وینا ملک ہے, اور یہ اکاؤنٹ جو ہے وینا ملک کی طرح ہی کوئی استعمال کر رہا ہے. بعد میں جس طرح وینا ملک نے کہا تھا کیڑا اکاؤنٹ تھے کون سا اکاؤنٹ, یہ گورا بھی کہے گا کیڑا اکاؤنٹ تھے کون سا اکاؤنٹ. ساتھ ہی رچرڈ گرنیل نے نصرت جاوید کو بھی جاوید دے دیا کہ ان کا کافی مذاق اڑایا. نصرت جاوید صاحب نے تو شہباز گل اور اس کے رچرڈ گرنیل کے آگے لگایا ہوا ہے. نیندیں حرام کی ہوئی ہیں, جو پریشان ہے یہ ہو کیا رہا ہے, اور مجبور ہو کر آج رچرڈ نے نصرت جاوید کو بھی جواب دیا. لیکن ادھر مجھے پتا چلا ہے حکومت نے اب فیصلہ کر لیا کہ کہیں نہ کہیں فیصلہ ہوا ہے کہ رچرڈ کو اس کی اوقات پر رکھا جائے. یعنی رچرڈ کو کوئی جواب نہیں دیا جائے گا, اگنور رکھا جائے گا, مکمل طور پر اگنور کیا جائے گا, جواب دے کر اہمیت نہیں دی جائے گی. رچرڈ کے اکاؤنٹ سے جو بکواس ہوگی اگنور ہوگی, جب حکومت میں آئیں گے عہدہ سنبھالیں گے تب دیکھی جائے گی. یہ تو میرے خیال میں پہلے دن سے موقف ہے. حکومت کے کسی بندے نے کوئی جواب نہیں دیا سوائے خواجہ صاحب کے. انہوں نے میرا خیال ایک شو میں جذبات میں کوئی ایسا مطلب کو, ادروائز حکومت کے کسی بندے نے تو اس کو منہ نہیں لگایا. وہ تو آپ کے سامنے ہی ہے. اس کا تو جینا حرام. دیکھیں وہ بالاں دی کھیڈ بنیا ہے, اگر دیکھا جائے تو وہ مذاق بنا ہوا ہے. وہ تو سوشل میڈیا پہ ایک, اب مطلب کہ کل کوئی کہہ رہا تھا کہ میرا ٹوائلٹ خراب, رچرڈ اس کو ٹیگ کر کے رچرڈ گرنیل میرا ٹوائلٹ خراب ہو گیا فکس کر دو. رچرڈ گرنیل یہ اوبر نہیں آ رہی, اس کا ذرا مسئلہ حل کرو. شہزاد صاحب نے ٹویٹ کیا ہوا تھا کہ جناب ہمارے جو نیبر ہے ہمارے دروازے کے بالکل ساتھ گاڑی کھڑی کر کے, اور میں نے بھی ٹیگ کیا کہ بھائی ذرا خیال کرو, ویکھو ایتھے ہو کیا دنیا تے. تو اس قسم کا جو مذاق بن گیا ہوا تو اس کی اہمیت نہیں ہے, اور اس کی اہمیت تب ہو جب وہ حکومتی کسی عہدے پر بیٹھے, حکومتی کسی عہدے پر بیٹھ کر اس کو ذمہ داریاں پاکستان کی ملے تو پھر پتہ لگے. ایک دو خبریں اور بھی ہیں کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ کیا کر رہی ہے, اس کا بھی آپ کے بارے میں بتائیں گے. لیکن ابھی رچرڈ صاحب جو ہے ان کی جو ماں بہن ایک وسیم بدامی صاحب, اور دیکھیں میں سمجھتا یہ ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کو کسی کی عزت بیسی سے فرق نہیں پڑتا. یہ رچرڈ گرنیل صاحب جو ہیں وہ بھی انجوائے کر رہے ہیں. تھبو میں اپنے پہلے وی لوگ میں آ رہا ہوں, اس کو مل رہے ہیں. جب تک اس کو پیسے مل رہے ہیں وہ اس قسم کی ٹویٹیں کرتا رہے گا, یا جس دن پیسے ملنے ہو گئے وہ اپنے پاسورڈ چینج کر دے گا, اور اس کے بعد وہ جو ٹویٹر ہینڈل ہے ہمیشہ کی طرح پہلے کی طرح خاموش ہو جائے گا, اور کسی جگہ پہ اس کا کوئی نام و نشان نہیں ہوگا. یہ میری بات یاد رکھ لیجیے گا. جب تک اس کو لفافہ جاتا رہے گا پاسورڈ یہی رہے گا, اور اس سے ٹویٹیں ہوتی رہیں گی. ٹویٹیں کون کر رہا ہے سوالیہ نشان ہے. وہ میرا لالا پیار کرنے والا شہباز گل کر رہا ہے یا کوئی اور کر رہا ہے, یہ بھی آنے والے وقت میں پتا چلے گا. آخر میں یہ خبر دینا چاہتا ہوں کہ یوتھیوں کو ابھی 9 مئی سے جان چھوٹی نہیں ہے. 26 نومبر کو پکڑ ہوگی. ڈی جی آئی ایس پی آر نے کل پریس کانفرنس میں 26 نومبر کا ذکر کر کے عوام کو بتایا ہے کہ تب تک سیاسی دہشت گردی کی گئی ہے اور لاشوں کی سیاست کر کے ریاست کے خلاف سازش کی گئی ہے. اب 26 نومبر بھی ان کا پیچھا کرے گا کیونکہ یہ لاشیں پیش نہیں کر سکے. اچھا یہ بات تو ٹھیک ہے یار, ایک یہ جو لاشوں والی بات کی جاتی تھی اس میں تو دو رائے نہیں ہے. دیکھیں 278 سے لاشوں سے شروع ہوتے ہوتے یہ 12 لاشوں پہ آئے, اور 12 لاشوں والے بیانیے سے مجھے بتائیں کہ کیا وہ کوئی 12 ایف آئی آر دکھائی جا سکتی ہیں کسی جگہ پہ کسی تھانے میں اگر وہ لکھی گئی ہیں, یا پھر اس کے علاوہ کیا ان 12 لاشوں کا پوسٹ مارٹم کہیں کروایا گیا؟ ظاہر ہے اگر پوسٹ مارٹم ہوگا تو ہی اس کی ایف آئی آر درج ہوگی نا. ہمیں 2 لوگوں کے بارے میں بتایا گیا کہ 2 لوگوں کے گھر پہ گئے ہیں. میرے خیال میں ڈی جی ایس پی آر اس پہ زیادہ سختی سے اگر بولتے یا بات کرتے تو زیادہ, کیونکہ وہ صرف 2 لوگوں کے گھر پہ گئے ہیں. ایک گھر پر گئے ہیں, وہ کہا جاتا ہے کہ وہ جس کے گھر پہ بشرا بی بی گئی ہیں وہ بشرا بی بی کی گاڑی کی ٹکر سے جو ہے وہ اللہ کو پیارا ہوا ہے, تو اس لیے بشرا بی بی وہاں پہ گئے ہیں کہ اس کے مالکان جو ہیں یا اس کے جو پچھلے ہیں وہ شور شرابہ نہ کریں, اور ان کے گھر پہ جا کر کروڑ سوا کروڑ روپے دے کے آپ کسی حد تک یہ کہہ سکتے ہیں ان بیچاروں کا منہ بند کر رہے ہیں. اس کے علاوہ جو جہاں پہ علی مین گنڈا پور گئے ہیں اس کے بارے میں مختلف اطلاعات ہیں کہ وہ جب آ رہے تھے وہاں پر اس کے ساتھ کوئی حادثہ ہوا ہے. لیکن اس کے علاوہ دیکھیں ڈی جی ایس پی آر جو ہیں وہ اگر 26 نومبر پہ 24 نومبر اور 26 نومبر والا جو حادثہ ہے اس پہ میرے خیال میں یہ ریاست نے بہت بڑا بچاؤ کیا ہے, کیونکہ ان کے جو پروگرام تھے ان کے جو ارادے تھے وہ تو اسمبلی میں جا کے قبضہ کرنے کے تھے. اسمبلی میں قبضہ کر کے جس قسم کے یہ جانور ساتھ لے کے آئے تھے, ان جانوروں نے وہاں پر وہ حسن ایوب نے کہا تھا کہ یہ آئس کا نشہ کر کے ہمیں, انہوں نے دیکھنا ہی کچھ نہیں تھا. انہوں نے آپ کی پارلیمنٹ کا وہ حال کر دینا تھا, اور پھر جو اس کی جو ویڈیو ہے اس کی جو
शक्ल है वो पूरी दुनिया में जानी थी कि पाकिस्तान की पार्लियामेंट पर श्रीलंका और बांग्लादेश की तरह कब्जा हो गया है, और वो वाला इमरान खान साहब माहौल दिखाना चाहते थे। और ये बात बिल्कुल ठीक है TGISPR की, कि आने वाले दिनों में ये 9 मई के साथ साथ जो है ना, ये भी एक बहुत बड़ा जो इनके गले में पड़ने वाला है, और इस गले में पड़ने के बाद इंशाअल्लाह ताला इससे भी ये भागते मिलेंगे, और ये भी कहेंगे कि ये फौज ने करवाया, और फिर फौज इनके पकड़ के लोगों, इनके जो सजाएं होंगी, फिर फौज कहेगी ठीक है फौज ने कराया तो फौज ने अपने लोगों, यार ये सबसे बड़ा खूबसूरत जुमला था कि अगर फौज ने करवाया है, अगर ये कहते हैं कि ये जो 9 मई का निशाना है ये फौज ने करवाया, तो फिर फौज ने अपने लोगों को सजाएं दे दी, आप लोगों को क्या तकलीफ हो रही है। आप लोगों से गुजारिश ये है कि शहबाज शरीफ साहब जो अपनी kabina में ये हीरे लेके आ रहे हैं, इख्तियार वली साहब हैं, हनीफ अब्बासी साहब हैं, डॉक्टर फजल तारक साहब हैं, तलाल चौधरी साहब हैं, खलील साहर सिंधु साहब हैं, इनके बारे में आप लोगों की क्या राय है? क्या ये काम करने वाले लोग हैं? इससे इनके आने से हुकूमत मजबूत होगी मेन स्ट्रीम मीडिया पर भी, और जो उनके वजारतें मिलेंगी उनमें भी? एक तो इस सवाल का जवाब जरूर दे। दूसरा, इमरान खान साहब और रिचर्ड गर्नेल की जो तल्लकदारी है, जो रिश्तेदारी निकल आई है, इस पे भी बताइए कि वो रिचर्ड गर्नेल साहब को ट्विटर हैंडल कौन आपके ख्याल में, क्या खुद चला रहा है या उससे किसी ने रेंट के लिया हुआ है? इन तमाम चीजों पर जरूर राय का इजहार करें। आप लोगों से इंशाल्लाह अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी। अपना बहुत ज्यादा ख्याल रखें। खुदा हाफिज।